नावल पाकिश के क्लब मुसन्नफ मजहर कलीम एम.ए. एपिसोड 13। ठीक है बॉस, आप 23 बम ब्लास्टर भिजवा दें, फिर मैं आसानी से ये दरवाजे तोड़ लूँगा। लेकिन जल्द अज जल्द भिजवाएं, क्योंकि हो सकता है कोई आदमी अचानक आ जाए। फिलहाल तो सारी इमारत खाली पड़ी हुई है, इस नौजवान ने कहा, और फिर चांद्रा में दूसरी तरफ की आवाज़ सुनता रहा। ठीक है बॉस, आप भिजवा दें, मैं फाटक पर मौजूद हूँगा, लेकिन जल्दी प्लीज़, नौजवान ने कहा, और फिर रिसीवर रखकर वो उठा। ब्लैक जीरो साइड पर हो गया, लेकिन वो नौजवान बजाय इधर आने के कुर्सी से उठकर तेजी से ऑपरेशन रूम के बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। वो शायद फाटक पर बैठा था। वो अजीबोगरीब सी मशीन इसी तरह मेज पर पड़ी हुई थी। उसके ऑपरेशन रूम से बाहर जाती ब्लैक जीरो दरवाजा खोलकर अंदर आया, लेकिन मेज के करीब पहुंचती वो बेख्तियार चौंक पड़ा, क्योंकि अब उसे इस अजीब सी साख्त की मशीन का सामने का हिस्सा नजर आया था। इस पर बेशुमार छोटे बड़े बल्ब मौजूद थे जो मुसलसल जल बुझ रहे थे, और मशीन की दूसरी साइड की तरफ से नीले रंग के जुगनू से जाल बोझ रहे थे। ब्लैक जीरो ने इस मशीन का जायजा लिया, और फिर इसकी नजरें एक सुर्ख रंग के बटन पर पड़ गई जिसके नीचे ऑफ ऑन लिखा हुआ था। ब्लैक जीरो ने वो बटन प्रेस करके छोड़ा तो मशीन पर जलने बुझने वाले बल्ब साकित हो गए, और इसके साथ ही कमरा एक तेज सायरन से गूंज उठा। ब्लैक जीरो झपट कर इस ऑटोमेटिक निजाम के कंट्रोल की तरफ बढ़ा। उसने इसका ऑटो वाला बटन ऑफ कर दिया, लेकिन तेज सायरन इसी तरह बज रहा था। ब्लैक जीरो ने मेज के किनारे पर लगे हुए 2 बटन दबा दिए। दूसरे लम्हे सामने दीवार पर एक स्क्रीन रोशन हो गई और सायरन बजना बंद हो गया। स्क्रीन पर फाटक के अंदरूनी तरफ वही नौजवान जमीन पर साकित पड़ा हुआ नजर आ रहा था। ब्लैक जीरो ने होंठ खींच लिए। अब वो सारी सूरत हाल समझ गया था। ये अजीब साख्त की मशीन कोई जदीद किस्म का ब्लॉकर था, जिसकी वजह से दानिश मंजिल का दिफाई निजाम ब्लॉक होकर रह गया था। जैसे ही मशीन ऑफ हुई, सिस्टम ने दोबारा काम शुरू कर दिया, और चूंकि ऑटोमेटिक निजाम चल रहा था, इसलिए सिस्टम के चलते ही अजनबी फर्द को चेक करके उस पर मफलूज कर देने वाली गैस का फायर खुद ब खुद हो गया था। यही वजह थी कि वो फाटक के करीब फर्श पर साकित पड़ा हुआ था। ब्लैक जीरो ने एक तवील सांस लिया। बटन बंद करके उसने दराज से नकाब निकालकर चेहरे पर चढ़ाया और बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। नौजवान वाकई फाटक के सामने मफलूज पड़ा हुआ था। उसकी आंखें खुली हुई थी, लेकिन वो हरकत ना कर सकता था। ब्लैक जीरो के सामने आने पर उस नौजवान की आंखों में शदीद हैरत के तासुरात नमूदार हो गए, लेकिन चूंकि वो मफलूज था, इसलिए उसकी जबान हरकत ना कर सकती थी। ब्लैक जीरो ने झुककर उसे उठाया और कांधे पर लाद कर वो वापस पलटा, और फिर उसे गेस्ट रूम में बंद करके वो तेज तेज कदम उठाता वापस ऑपरेशन रूम में आ गया। अब इस आदमी का इंतजार था जिसे लेने ये नौजवान फाटक पर जा रहा था। उसने चंद मखसूस बटन दबाए तो स्क्रीन पर फाटक का बैरूनी मंजर नजर आने लगा। सड़क पर ट्रैफिक चल रही थी, और फिर अचानक एक सुर्ख रंग की कार से तेजी से मुड़ी और फाटक के सामने आकर रुक गई। उसमें से एक गैर मुल्की नौजवान बाहर आया। पहले तो उसने फाटक को धकेल कर खोलना चाहा, लेकिन फाटक न खुलने पर उसने कॉल बेल के बटन पर उंगली रख दी। कमरे में कॉल बेल की मखसूस आवाज गूंजी। ब्लैक जीरो ने एक बटन दबाया और दराज के साथ चिपका हुआ माइक उठा लिया। कौन है बाहर? ब्लैक जीरो की अलग सी आवाज उसी नौजवान जैसी निकली जैसे वो गेस्ट रूम में बंद कर आया था। ओह डिक्सन, मैं जैकी हूँ। बॉस ने तो कहा था कि तुम फाटक पर मौजूद होगे। मैं वो ब्लास्टर ले आया हूँ। कमरे में एक अजनबी आवाज गूंजी। फाटक पर आने की जरूरत नहीं है, मैंने यहाँ का कंट्रोल संभाल लिया है। मैं फाटक खोल रहा हूँ, तुम कार को लेकर अंदर आ जाओ। ब्लैक जीरो ने उसी लहजे में कहा, और साथ ही उसने फाटक खोलने वाला लीवर खींचकर नीचे कर दिया। दूसरे लम्हे स्क्रीन पर फाटक खुलता नजर आया। फिर सुर्ख रंग की कार अंदर दाखिल हुई। ब्लैक जीरो ने कार के अंदर दाखिल होते ही मफलूज कर देने वाली गैस का मखसूस बटन प्रेस किया, और आगे बढ़ते हुई कार जखलक एक झटके से रुक गई। फाटक खुद ब खुद बंद हो चुका था। ब्लैक जीरो उठा और ऑपरेशन रूम से बाहर निकलकर सुर्ख रंग की कार की तरफ बढ़ गया। वो गैर मुल्की नौजवान स्टेयरिंग पर बेहिस्सो हरकत बैठा हुआ था। उसने कार का दरवाजा खोला और इस आदमी को बाहर घसीटकर अपने कंधे पर डाला, और इसे दूसरे गेस्ट रूम में बंद करके वो वापस कार की तरफ आया। पिछली सीट पर कैनूस के थैले में बंद एक बड़ा सा डब्बा पड़ा था। ब्लैक जीरो ने उसे उठाया और फिर इसलिए हुए वो ऑपरेशन रूम में आ गया। मेज पर उसे रखकर उसने उस पर चढ़ा हुआ कैनूस का थैला उतार दिया। दूसरे लम्हे वो चौंक पड़ा। वाकई इंतहाई ताकतवर और जदीद तर्ज का बम ब्लास्टर था, और अगर ब्लैक जीरो बर वक्त ना पहुंच जाता तो इस बम ब्लास्टर से तो पूरी बिल्डिंग तबाह की जा सकती थी। दरवाजे की तो अहमियत ही ना थी। ब्लैक जीरो ने बम ब्लास्टर एक तरफ रखा और फिर कमरे से बाहर निकलकर वो तेजी से इस कमरे की तरफ बढ़ गया जहां पहला आदमी, जिसे डिक्सन कहकर पुकारा गया था, मौजूद था। ऑटोमेटिक लॉक खोलकर वो अंदर दाखिल हुआ तो डिक्सन वैसे ही मफलूज हालत में कमरे में पड़ा हुआ था।
بلیک زیرو آگے بڑھا اور اس نے اس کا مفلوج بازو پکڑا اور اسے گھسیٹتا ہوا کمرے کی مخالف دیوار کے پاس لے گیا. وہاں اسے چھوڑ کر وہ واپس پلٹا. پھر دروازے قریب موجود کنٹرول پینل پر 2 بٹن پریس کر دیے. دوسرے لمحے سڑ کی تیز آواز سے شفاف شیشے کی ایک دیوار چھت سے اتر کر فرش میں غائب ہو گئی. اب کمرہ 2 حصوں میں تقسیم ہو چکا تھا. ایک طرف بلیک زیرو کھڑا تھا, دوسری طرف وہ ڈکسن پڑا ہوا تھا. بلیک زیرو نے پینل کے نیچے مخصوص انداز میں ہاتھ مارا تو دیوار کا ایک چھوٹا سا حصہ ایک طرف ہٹ گیا اور ایک تختہ سا باہر کو نکل آیا جس پر بے شمار بٹن لگے ہوئے تھے. بلیک زیرو نے ایک بٹن پریس کیا اور پھر مڑ کر ڈکسن کو دیکھنے لگا. اس بٹن کو پریس ہوتے ہوئے ڈکسن والے حصے میں چھت پر ہلکے نیلے رنگ کی شعاعیں ایک بار چمکی اور پھر بجھ گئی. دوسرے لمحے ڈکسن کے جسم میں خود بخود حرکت پیدا ہوئی اور اس نے سمٹ کر اٹھنے کی کوشش کی. بلیک زیرو نے ایک اور بٹن دبا دیا. ڈکسن والے حصے کی چھت نے اس بار براؤن رنگ کا دھول اگلنا شروع کر دیا اور ایک لمحے میں یہ دھواں ڈکسن والے حصے میں بھر گیا. دھوئیں کی وجہ سے ڈکسن نظر نہ آ رہا تھا, لیکن دھواں چند لمحے رہنے کے بعد خود بخود ہی غائب ہو گیا اور بلیک زیرو نے مسکراتے ہوئے ایک اور بٹن دبایا تو چھت سے سرخ رنگ کی شعاعوں کا ایک دھارا سا نکل کر ڈکسن کے جسم پر پڑنے لگا. چند لمحوں بعد بلیک زیرو نے بٹن آف کیا تو سرخ رنگ کی شعاعوں کا یہ دھارا سا ختم ہو گیا. بلیک زیرو نے تختہ واپس دیوار میں دھکیلا اور پھر پینل پر موجود ایک بٹن دبایا تو شیشے کی وہ دیوار سرڑ کی تیز آواز کے ساتھ واپس چھت میں غائب ہو گئی. بلیک زیرو تیز تیز قدم اٹھاتا ڈکسن کی طرف بڑھ گیا. اس کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی لیکن اس کی آنکھوں میں شعور کی چمک موجود نہ تھی. بلیک زیرو نے اس کے قریب جا کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی. اس کا نقاب اس قسم کا تھا کہ اس میں آنکھیں کھلی ہوئی تھی. کیا نام ہے تمہارا؟ بلیک زیرو نے انتہائی تحکمانہ لہجے میں کہا. ڈکسن. ڈکسن کی زبان سے لفظ نکلا. مخصوص شعاعوں کی وجہ سے وہ ٹرانس میں آ چکا تھا. اس کی قوت ارادی زیرو ہو چکی تھی, اس لیے بلیک زیرو نے ہیپناٹزم کی مدد سے اس کے لاشعور کو اپنی گرفت میں لے لیا تھا. ورنہ جس قسم کا یہ آدمی نظر آ رہا تھا شاید وہ اتنی آسانی سے ٹرانس میں نہ آتا. اور چونکہ بلیک زیرو جلد از جلد ہر بات معلوم کر لینا چاہتا تھا, اس لیے بلیک زیرو نے اس طریقے کو آزمانے کا فیصلہ کیا تھا. اس عمارت میں کیوں آئے تھے؟ بلیک زیرو نے پوچھا. T2 طیارے کی فائل لینے. ڈکسن نے جواب دیا. اس کا لہجہ بتا رہا تھا کہ وہ غیر شعوری انداز میں بات کر رہا ہے اور اس کا جواب سن کر بلیک زیرو چونک پڑا, لیکن پھر اس نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی. کس گروپ سے تمہارا تعلق ہے اور تمہیں یہاں کس نے بھیجا ہے اور کیوں؟ پوری تفصیل بتاؤ. بلیک زیرو نے کہا. ہمارے گروپ کا نام TIT ہے, روسیا کا اسپیشل گروپ ہے. پہلے ہمارا چیف ڈاکٹر آرنولڈ تھا. ہم یہاں پاکیشیا کلب کا چکر چلا کر اہم ترین افراد کو بلیک میل کرتے تھے. پھر T2 طیارے کا چکر چل گیا. ڈاکٹر آرنولڈ کو ہیڈ کوارٹر نے ختم کرا دیا. اب انتھونی ہمارا باس ہے. ہم نے کارال ایئر بیس پر ریڈ کرنے کی پوری پلاننگ کر لی تھی کہ ہیڈ کوارٹر نے یہ ریڈ منسوخ کر دیا اور پھر ہیڈ کوارٹر کے حکم سے میں فائل لینے یہاں آ گیا. ڈکسن نے بتایا. T2 طیارے پر ریڈ نہ کرنے کی وجہ؟ بلیک زیرو نے پوچھا اور جواب میں ڈکسن نے وہ ساری تفصیلات بتا دی جو اس انتھونی نے بتائی تھی. تم نے جس مشین سے یہاں کا نظام بیکار کیا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ بلیک زیرو نے پوچھا. SBR-61. ڈکسن نے جواب دیا. ڈائجان اور مادام پروشیا کو جانتے ہو؟ بلیک زیرو نے پوچھا. نہیں. ڈکسن نے جواب دیا. اب انتھونی اور اپنے گروپ پر اس کے اڈوں اور افراد کی پوری تفصیل بتاؤ. بلیک زیرو نے انتہائی سخت لہجے میں کہا اور ڈکسن اس طرح شروع ہو گیا جیسے گرامو فون ریکارڈ بجنے لگتا ہے. اس نے واقعی مکمل تفصیلات بتا دی تھی. بلیک زیرو نے منہ پھیر کر پیچھے ہٹ کر وہ تیز تیز قدم اٹھاتا دوسری طرف دروازے کی طرف مڑ گیا. اس نے دروازے کے ساتھ موجود پینل پر 2 بٹن بیک وقت دبا دیے. چھت سے نیلے اور زرد رنگ کی روشنیاں نکل کر ڈکسن پر پڑی اور بلیک زیرو دروازے کا لاک کھول کر باہر آ گیا. اسے معلوم تھا کہ اب ڈکسن دوبارہ مفلوج ہو گیا اور جب تک اینٹی ریز استعمال نہ کی جائیں وہ ہر قسم کی حرکت کرنے سے معذور رہے گا. آپریشن روم میں پہنچ کر اس نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے. جولیا اسپیکنگ. رابطہ قائم ہوتے ہی جولیا کی آواز سنائی دی. X2. بلیک زیرو نے مخصوص لہجے میں کہا. یس باس. جولیا کا لہجہ یکلخت مؤدبانہ ہو گیا اور بلیک زیرو نے ڈکسن سے ملی ہوئی اینتھونی اور اس کے اڈے اور اس کے ہیڈ کوارٹر کے بارے میں
पूरी तफसील बताते हुए फौरी तौर पर इन स्पॉट्स पर रेड करने की अहकामात देने शुरू कर दिए। यस बॉस, क्या इन सबको गिरफ्तार करना है या उड़ा देना है? जूलिया ने संजीदा लहजे में पूछा। कोशिश करना कि जिंदा गिरफ्तार हो सके, वरना रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। बहरहाल ऑपरेशन फौरी तौर पर मुकम्मल होना चाहिए और तनवीर और कैप्टन शकील को साथ मत ले जाना। मैंने उन्हें एक और ड्यूटी पर भेजना है, ब्लैक जीरो ने कहा और हाथ बढ़ाकर क्रैडल दबा दिया। उसके बाद उसने दोबारा नंबर डायल करने शुरू कर दिए। तनवीर स्पीकिंग। दूसरी तरफ से तनवीर की आवाज़ सुनाई दी। X2। ब्लैक जीरो ने मखसूस लहजे में कहा। यस सर। तनवीर का लहजा मुअद्दबाना हो गया। तनवीर, कैप्टन शकील को साथ लेकर तुम दारुल हुकूमत की शुमाल मशरकी पहाड़ियों में मौजूद मदनियात के एक दफ्तर में जाओ। ये इमारत दरअसल कराल एयरबेस का कंट्रोल ऑफिस है। इस इमारत के नीचे जदीद तरीन एयरबेस है जिसमें एक तैयारा T2 मौजूद है। इस तैयारे को उड़ाने के लिए 2 बैनुल-अक़वामी ग्रोह कोशिश कर रहे हैं। इनमें से एक का नाम डायजान है, वो क्रीमिया का टॉप सुपर एजेंट है, और दूसरी एक तंजीम है ब्लू बर्ड, उसकी इंचार्ज मादाम प्रोशिया हैं। इस इमारत में मिलिट्री इंटेलिजेंस के अफराद मौजूद हैं जिनका इंचार्ज कर्नल चौहान है। तुम उसे जाकर अपना नाम बताना और उसके बाद जब तक मैं मजीद हिदायत न दूँ तुम दोनों ने वहीं रोककर उस एयरबेस की हिफाजत करनी है। कर्नल चौहान तुम्हारे मातहत होगा। मैं उसे हिदायत दे देता हूँ, ब्लैक जीरो ने कहा। यस बॉस, तनवीर ने जवाब दिया और ब्लैक जीरो ने क्रैडल दबाकर एक बार फिर नंबर डायल करने शुरू कर दिए। वो अब मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ से बात करना चाहता था ताकि वो कर्नल चौहान को हिदायत दे दे। बहैसियत X2 उसका बराह रास्त कर्नल चौहान से बात करना वकार के खिलाफ था। मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ ने जब कहा कि वो कर्नल चौहान को हिदायत दे देंगी तो ब्लैक जीरो के चेहरे पर इत्मीनान के आसार उभर आए। उसने रिसीवर रख दिया। दूसरे लम्हे उसे इमरान का ख्याल आया तो वो चौंक कर सीधा हुआ और उसने एक बार फिर रिसीवर उठाकर नंबर डायल करने शुरू कर दिए। यस डॉक्टर सिद्दीकी स्पीकिंग। दूसरी तरफ से डॉक्टर सिद्दीकी की आवाज़ सुनाई दी। X2। ब्लैक जीरो ने मखसूस लहजे में कहा। यस सर। डॉक्टर सिद्दीकी का लहजा बेहद मुअद्दबाना हो गया। इमरान किस पोजीशन में है? ब्लैक जीरो का लहजा उसी तरह सर्द था जैसे वो रस्मन ये बात पूछ रहा हो, वरना उससे इमरान के मरने जीने से कोई ताल्लुक ना हो। जाहिर है इस वक्त वो बतौर X2 बात कर रहा था और बतौर X2 वो हर किस्म के जज्बात से बालातर था। ठीक है सर, इमरान साहब की हालत खतरे से बाहर हो गई है। 1-1.5 घंटे बाद वो होश में आ जाएंगे। लेकिन सर, आप मेंबर्स को उनसे मुलाकात से रोक दें। पहले भी ताहिर साहब की वजह से इमरान साहब की हालत इस कदर ख़राब हो गई थी कि मैं वाकई मायूस हो गया था। लेकिन शायद अभी कुदरत को इमरान साहब की ज़िंदगी मकसूद थी, इसलिए वो इस कदर शदीद खतरे से बच गया। लेकिन अब कम से कम 1 हफ्ते तक आप किसी को उनसे मुलाकात ना करने दें, डॉक्टर सिद्दीकी ने कहा। और ब्लैक जीरो अपने मुतालिक डॉक्टर सिद्दीकी का रिमार्क सुनकर दिल ही दिल में हंस पड़ा। वो डॉक्टर सिद्दीकी को क्या बताता कि वो उसकी शिकायत उससे कर रहा है। डॉक्टर सिद्दीकी, इमरान से ज़्यादा अहम मुल्की मामलात होते हैं, इसलिए अगर इंतहाई ज़रूरत होगी तो हो सकता है मैं ताहिर को दोबारा भेज दूँगा। आपने इसे नहीं रोकना, मगर ऐसा इंतहाई इमरजेंसी में होगा। वैसे इमरान के होश में आने के बाद आप उसे मेरा पैगाम दे दें कि सब ओके हो गया। मैं ज़रूरत पड़ने पर खुद उससे फ़ोन पर बात कर लूँगा, ब्लैक जीरो ने इंतहाई तहकमाना लहजे में कहा। ठीक है सर, जैसे आपका हुक्म, डॉक्टर सिद्दीकी ने जवाब दिया और ब्लैक जीरो ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया। अब उसके चेहरे पर वाकई इत्मीनान के हकीकी तासुरात नुमायां हो गए थे। अब उसे मालूम हो गया था कि सीक्रेट सर्विस के मेंबरान इंतहाई आसानी से डॉक्टर आर्नल्ड वाले इस ग्रुप का खात्मा कर लेंगे। इधर तनवीर और कैप्टन शकील दोनों मिलिट्री इंटेलिजेंस से मिलकर एयरबेस की हिफाजत भी बखूबी कर लेंगे, और अगर डायजान और मादाम प्रोशिया वहां न पहुंचे तो डॉक्टर आर्नल्ड ग्रुप के खात्मे के बाद वो मेम्बरान को इन दोनों की तलाश पर मामूर कर देगा। डायजान की आंखों में शदीद तरीन हैरत के तासुरात इसलिए नुमाया हुए थे कि उसने सुरंग वाले खला में से मादाम प्रोशिया को नमूदार होते हुए देख लिया था। मादाम प्रोशिया के साथ 4 और आदमी थे। ओह, ये तैयारा यहाँ मौजूद है। वेरी गुड, मादाम प्रोशिया ने चीखते हुए कहा। मादाम, डायजान पड़ा है सामने। इसी लम्हे मादाम के एक साथी ने चीखते हुए कहा, और मादाम प्रोशिया डायजान का नाम सुनकर बुरी तरह चौंक पड़ी और दूसरे लम्हे उसकी नजरें भी जमीन पर पड़े डायजान पर पड़ गई। वो तो ये रास्ता उसने खोला है, लेकिन क्या ये मर चुका है?
मादाम प्रोशिया ने तैयारत भरे लहजे में कहा और फिर तेजी से डायजान की तरफ बढ़ी। ये जिंदा है मादाम, लेकिन मफलूज है, इसे फौरन गोली मार देनी चाहिए। मादाम के एक साथी ने तेज लहजे में कहा, ठहरो, पहले इसकी तलाशी ले लो। डायजान के मुतालिक मशहूर है कि खसूसी मिशन पर अपने पास इंतहाई जदीद तरीन इजादात रखता है और जिस तरह ये रास्ता खुला हुआ मिला है, इससे भी जाहिर होता है कि इसके पास खास चीजें होंगी, मादाम ने कहा। और उसके दो साथी डायजान पर झुक गए और चंद लम्हों बाद ही उन्होंने बगश पिस्टल और दिफाई निजाम तोड़ने वाला बॉक्स और इस तरह की कई चीजें उसकी जेबों से निकाल ली। वेरी गुड, बिगश पिस्टल, और ये तो इंतहाई कीमती है। गुड शो, मादाम प्रोशिया ने बिगश पिस्टल हाथ में लेते हुए कहा। मादाम, हमें देर नहीं करनी चाहिए। एयरबेस का बराह रास्त राब्ता इस इमारत से नहीं है, इसलिए अभी एयरबेस में मौजूद अफराद को मौजूदा सूरत हाल का इल्म नहीं है, लेकिन किसी भी वक्त इल्म हो सकता है, इसलिए हमें फौरी तौर पर यहाँ से तैयारा निकाल ले जाना चाहिए। एक नौजवान ने तेज लहजे में कहा। तुम ठीक कह रहे हो डेविड, लेकिन ये डायजान हमसे पहले यहाँ पहुंचा और फिर मफलूज हो गया। इसका मतलब है कि तैयारे पर कोई खास दिफाई निजाम मौजूद है जिसने इसे मफलूज किया होगा, मादाम प्रोशिया ने कहा। मैं चेक कर लेता हूँ मादाम, डेविड ने कहा, और उसने जेब से एक बगल नुमा आला निकाला और इसका रुख तैयारे की तरफ करके उसने इसका ट्रैगर दबा दिया। दूसरे लम्हे तैयारे की पोर्टी सतह पर रोशनियां सी चमकी और फिर गायब हो गई। ओह, वाकई डायजान इस निजाम के हाथों मफलूज हुआ है, मादाम प्रोशिया ने कहा। मादाम, आपने डायजान के मुतालिक फैसला नहीं किया, डेविड ने होंठ चबाते हुए कहा। इसे गोली मारना फजूल है। बहरहाल ये क्रीमिया का एजेंट है, कोई गैर नहीं, इसलिए इतनी सजा काफी है कि हम इसकी नजरों के सामने तैयारा लेकर निकल जाए, मादाम प्रोशिया ने कहा और तैयारे की तरफ बढ़ने लगी। उसने उचक कर तैयारे के कॉकपिट का दरवाजा खोला और फिर उछल कर ऊपर बैठ गई। मैं चेक करती हूँ कि क्या इस तैयारे के अंदर बैठकर हम हिफाजत से हैंगर का मेन गेट खोल कर बाहर रनवे पर निकल सकते हैं, और फिर हमें बंद रनवे से ऊपर उड़ाने के लिए भी तो छत खोलना पड़ेगी, मादाम प्रोशिया ने संजीदा होते हुए कहा। डेविड समेत उसके बाकी साथी वहीं तैयारे से बाहर ही खड़े रह गए। कॉकपिट का दरवाजा बंद हो गया। उसी लम्हे अचानक डायजान को यूं महसूस हुआ जैसे उसके जिस्म में आहिस्ता आहिस्ता हरकत पैदा हुई हो। शायद मफलूज कर देने वाली रेज मखसूस वक्फे तक ही काम करती थी और वो वक्फा पूरा हो चुका था, लेकिन अभी उसने महसूस किया कि वो पूरी तरह हरकत नहीं कर सकता, इसलिए वो जानबूझकर उसी तरह बेहिस्सो हरकत पड़ा रहा। इसमें तो वाकई मुकम्मल कंट्रोल मौजूद है। ओह, वेरी गुड। तैयारे के अंदर से मादाम प्रोशिया की मुसरत भरी आवाज सुनाई दी और बाहर खड़े डेविड और दूसरे साथियों के चेहरों पर मुसरत का आबशार सा बहने लगा। उसी लम्हे तैयारे के इंजन स्टार्ट होने की हल्की सी आवाज आई और डायजान सोचने लगा कि अब उसे उठ जाना चाहिए। अरे, फ्यूल तो है ही नहीं, टैंक खाली है, ये चलेगा कैसे? अचानक अंदर से मादाम प्रोशिया की चीखती हुई आवाज सुनाई दी और न सिर्फ मादाम प्रोशिया के साथियों बल्कि डायजान की अपनी उम्मीदों पर भी ओस पड़ गई। इसका मतलब था कि पहले इस तैयारे को घसीट कर बाहर ले जाना पड़ेगा, फिर इसमें तेल भरा जाएगा और उसके बाद ये प्रवास कर सकता है। मादाम, इधर फ्यूल कनेक्शन मौजूद है, अचानक मादाम के एक साथी ने चीखते हुए कहा। वो मुड़कर उस कमरे के एक कोने की तरफ देख रहा था जिसमें वाकई एक लंबा पाइप मौजूद था जिसके साथ फ्यूल भरने वाला मखसूस आला नस्ब था। वेरी गुड, जल्दी भरो फ्यूल, जल्दी करो, मादाम प्रोशिया की आवाज सुनाई दी और मादाम प्रोशिया के सारे साथी तेजी से कमरे के इस कोने की तरफ बढ़ने लगे और डायजान ने ये मौका गनीमत समझा क्योंकि अब उन लोगों को उसकी तरफ से पुष्ट थी और मादाम प्रोशिया तैयारे के अंदर थी। उसने तेजी से हरकत की और ये देखकर उसका दिल बलियों उछल पड़ा कि उसका जिस्म अब पूरी तरह हरकत कर रहा था। उठते हुए उसने दाईफुर्ती से कोट की एक मखसूस जेब में हाथ डाला। उसे यकीन था कि तलाशी लेने वालों के हाथ इस जेब तक ना पहुंच सकते होंगे, और वाकई ऐसा था। उस जेब में एक चिपटा और पतला सा लेकिन इंतहाई ताकतवर पिस्टल मौजूद था। दूसरे लम्हे पिस्टल उसके हाथ में था। उसके उठने की सरसराहट सुनकर कोने की तरफ मुड़ने वालों चारों अफराद बैक वक्त घूमे और उसके साथ ही इन चारों के हाथ बुर्क रफ्तारी से अपनी जेबों में रेंग गया। वो तरबियत याफ्ता अफराद थे, इसलिए मुड़ते साथ ही एक्शन में आ गए थे, लेकिन डायजान भी उनसे कम न था, इसलिए उससे पहले कि उनके हाथ जेबों से बाहर आते मुसलसल चार धमाके और वो चारों जो बुरी तरह चीखते हुए फर्श पर गिर कर तड़पने लगे और डायजान उछलकर तैयारे के कॉकपिट से 2 कदम पीछे की तरफ हट गया और उसकी तवक्को के मुताबिक
اسی لمحے کاکپٹ کا دروازہ کھل گیا اور مادام پروشیا کی تیز آواز ابھری، کیا ہوا؟ اوہ کیا ہوا؟ مادام پروشیا نے فرش پر پڑے تڑپتے ہوئے آدمیوں کی طرف دیکھتے ہوئے ہلک کے بل چیختے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے نیچے چھلانگ لگا دی۔ بس ہاتھ اٹھا دو مادام پروشیا، ڈائجان نے آگے بڑھ کر مسکراتے ہوئے کہا، اور مادام پروشیا بجلی کی تیزی سے مڑی اور پھر سامنے ڈائجان کو صحیح حالت میں پسٹل ہاتھ میں پکڑے دیکھ کر اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلنے لگی۔ تو تم ٹھیک ہو گئے؟ اور کاش میں اس حالت میں تمہیں نہ دیکھتی۔ مادام پروشیا نے بری طرح ہونٹ کھینچتے ہوئے کہا، تم تو ایکریمیا نے ایجنٹ کا لحاظ کیا تھا، اس لیے میں بھی تمہارا لحاظ کر رہا ہوں، ورنہ جس طرح تمہارے ساتھی اب مردہ پڑے ہیں اسی طرح اب مردہ پڑے ہیں اسی طرح اب تک تمہاری بھی لاش ان کے ساتھ شامل ہو چکی ہوتی، لیکن اب تم طیارے میں تیل ڈالو گی، اس کے بعد میں طیارہ لے کر چلا جاؤں گا اور تم یہاں بندھی ہوئی پڑی رہو گی۔ ڈائچان نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، تم میرے متعلق اچھی طرح جانتے ہو ڈائچان، اور میں بھی تمہارے متعلق سب کچھ جانتی ہوں۔ ہمارا اور تمہارا مفاد بہرحال مشترک کا ہے، لیکن اس لیے ایسا نہیں ہو سکتا کہ وقتی طور پر ہم دونوں صلح کر لیں اور اکٹھے طیارہ لے جائیں، بعد میں حکومت خود فیصلہ کرتی رہے گی۔ مادام پروشیا نے نرم لہجے میں کہا، سوری مادام پروشیا، میں اپنی کامیابیوں یا ناکامیوں میں کسی کو شیئر کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ فیول بھرو ورنہ۔ ڈائجان نے انتہائی سرد لہجے میں جواب دیا۔ اچھا تمہاری مرضی، مادام پروشیا نے مایوسانہ انداز میں بات کرتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی وہ اس کونے کی طرف مڑی جدھر فیول کنیکشن موجود تھا۔ ڈائجان بڑے چوکنے انداز میں کھڑا تھا کیونکہ وہ مادام پروشیا کی راگ رگ سے واقف تھا، لیکن مادام پروشیا شاید ہمت ہار بیٹھی تھی، اس لیے اس نے بڑے اطمینان سے پہلے طیارے کے فیول دے کا ڈھکن کھولا اور پھر فیول پائپ اٹھا کر اس نے ساتھ لگے ہوئے ایک ہینڈل کو کھینچ کر دیا اور فیول پائپ لے کر طیارے کی طرف بڑھی۔ اس کے چہرے پر ایسی مایوسی تھی جیسے جواری اپنی آخری بازی ہار کر محسوس کرتا ہے۔ ڈائجان پسٹل بات میں پکڑے کھڑا تھا، اس کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ مادام پروشیا جیسی عورت کو اس طرح تابعداری سے کام کرتے دیکھ کر اسے واقعی عجیب سی مسرت کا احساس ہوا تھا۔ مادام پروشیا خاموشی سے طیارے میں فیول بھر رہی تھی، اس کا جسم سکڑا ہوا تھا، یوں لگتا تھا جیسے وہ مکمل طور پر مایوس اور شکست خوردہ ہو چکی ہو۔ بس کافی ہے، اس سے زیادہ بھرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے صرف کافرستان تک جانا ہے اور جہاں ایک ایک لمحہ قیمتی ہے۔ ڈائجان نے کہا، اوہ کافرستان میں، وہاں ایکریمی اڈے 01 پر۔ مادام پروشیا نے پہلی بار چونکتے ہوئے کہا، لیکن اس نے فیول پائپ طیارے کے فیول ہینگر سے علیحدہ نہ کیا تھا۔ ہاں سب سے قریب اور محفوظ جگہ وہی ہے، ڈائجان نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ مجھے بھی ساتھ لے چلو پلیز ڈائجان، مادام پروشیا نے انتہائی منت بھرے لہجے میں کہا۔ سوری۔ ڈائجان کا لہجہ یک لخت پہلے کی طرح سرد ہو گیا، لیکن دوسرے لمحے مادام پروشیا نے جو حرکت کی اس کا شاید ڈائجان کو تصور تک نہ تھا، اور ڈائجان بری طرح چیختا ہوا اچھل کر اس کے بل نیچے جا گرا۔ پسٹل اس کے ہاتھ سے نکل گیا تھا اور مادام پروشیا نے یک لخت فیول پائپ نکال کر تیل کی مٹی سی دھار کا رخ سامنے کھڑے ڈائجان کی طرف کر دیا تھا۔ یہ کام اس قدر پھرتی سے اور اچانک ہوا تھا کہ ڈائجان سنبھل ہی نہ سکا، اور تیل کی موٹی دھار نے اسے اچھل کر پشت کے بل نہ صرف نیچے گرا دیا تھا بلکہ پسٹل بھی اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا تھا، اور مادام پروشیا نے انتہائی پھرتی سے جیب سے وہی خوفناک بگش پسٹل نکال لیا۔ بگش پسٹل سے سرخ شعاع نکلی، لیکن پلک جھپکنے جیسے وقفے میں ڈائجان اپنی جگہ سے مادام پروشیا کی طرف پہلے ہی پھسل چکا تھا، اس لیے سرخ شعاع اس کے جسم کے اوپر سے ہو کر گزر گئی۔ فرش پر تیل ہونے کی وجہ سے ڈائجان کسی برق رفتاری ٹرین کی طرح پھسلتا ہوا مادام پروشیا سے آ ٹکرایا اور مادام پروشیا چیختی ہوئی آگے کی طرف گری۔ بگش پسٹل اس کے ہاتھوں سے اچانک دھکا لگنے سے نکل کر دور جا گرا تھا، اور پھر وہ دونوں ہی بیک وقت اچھل کر کھڑے ہوئے تھے۔ ڈائجان اسی طرح لگ رہا تھا جیسے تیل میں بھیگا ہوا چوہا ہو، اور مادام کا لباس بھی تیل والی جگہ پر گرنے کی وجہ سے تیل سے لتھڑ گیا تھا، لیکن وہ بہرحال اس طرح نہ بھیگی تھی جس طرح ڈائجان بھیگا ہوا تھا۔ دونوں نے اٹھتے ہوئے ایک دوسرے پر بیک وقت چھلانگیں لگائی، لیکن مادام پروشیا نے خوبصورت ڈائجیا
اور وہ قریب پہنچتے ہی انتہائی خوبصورتی سے اپنے جسم کو سائڈ پر موڑ کر براہ راست ٹکراؤ سے بھی بچ کر اور ساتھ ہی اس کی گھومتی ہوئی لات پوری قوت سے ڈاچان کے پیٹ پر پڑی اور ڈاچان چیخ کر پیچھے الٹا۔